बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। C49 न्यूज़ के साथ मैं हूं लाइबा शेख और मैं हूं नफीसा राजपूत। चलते हैं अब तक की ताज़ा तरीन अपडेट्स की तरफ। अब्बास उमर की रिपोर्ट के मुताबिक हवेली तेलियावाली में कार, मोटरसाइकिल और रिक्शा में तसादुम 5 अफराद जख्मी। अफसोसनाक हादसे में कार, मोटरसाइकिल और रिक्शा आपस में टकरा गए, जिसके नतीजे में 5 अफराद के जख्मी होने की इत्तलात है, जबकि 3 अफराद की हालत तशवीशनाक बताई जा रही है। इत्तला मिलते ही रेस्क्यू 1122 की टीमें मौके पर पहुंच गई और इमदादी कार्रवाइयाँ शुरू कर दी। जख्मियों को इब्तदाई तिब्बी इमदाद फराहम करने के बाद अस्पताल मुंतकिल किए जाने की कार्रवाई जारी है। हादसे की मज़ीद तफसीलात और जख्मियों की शिनाख्त ताहाल सामने नहीं आ सकी। पाकपतन से अब्बास टोगर की रिपोर्ट के मुताबिक बानी व मरकज़ी चेयरमैन पाकिस्तान फेडरेशन ऑफ मीडिया एंड जर्नलिस्ट महर सईद अहमद ने तंजीम अज़ा के सदर हैदराबाद अब्दुल सलाम निज़ामी की दावत पर 1 रबीउल अव्वल की शानदार रैली की क़यादत की। कालम निगार सैयद मखदूम हुसैन नकवी नायब सदर जनूबी पंजाब PFMJ ने बताया कि इस मौका पर चेयरमैन महर सईद ने रबीउल अव्वल ज़ुहूर पर नूर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुक़द्दस माह की आमद पर आलम इस्लाम के मुसलमानों और अब्दुल सलाम निज़ामी को शानदार रैली निकालने पर मुबारकबाद पेश की। महर सईद ने अब्दुल सलाम निज़ामी को हैदराबाद में इन्हें वेलकम करने पर इनका शुक्रिया अदा भी किया। अली हमज़ा की रिपोर्ट के मुताबिक शाहजमाल में चोरी की वारदातें शहरियों में खूब। थाना शाहजमाल की हदूद बस्ती बठारेवाला में नामालूम चोरों ने राना शौकत और DC के घर में नकब लगाकर जेवरात, नकदी और कीमती सामान चोरी कर लिया। मुसलसल वारदातों में शहरियों ने पुलिस गश्त की कारकर्दगी पर तशवीश का इज़हार करते हुए DPO मुजफ्फरगढ़ और आला हुकाम से फौरी नोटिस, मुलजिमान की गिरफ्तारी और मसरूका सामान की बरामदगी का मुतालबा किया है। अहले इलाका का कहना है कि रात के औकाफ में पुलिस गश्त को मुअस्सर बनाया जाए और ड्यूटी में गफलत के मरतब एहलकारों के खिलाफ कार्रवाई की जाए। शहरियों ने कहा कि चोरी की बढ़ती वारदातों के बायस इलाके में खौफ रास पाया जा रहा है। पुलिस शहरियों के जानो माल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए अमली इक़दाम करे। कसूर से लहाज शौकत नक्शबंदी की रिपोर्ट के मुताबिक खुडिया खास में जमाते अहले सुन्नत पाकिस्तान के ज़ेरे तमाम 53वां सालाना जुलूस का अकीदत एहतराम से इनेकाद किया जाएगा। इजलास गुलाम होटल खुडिया खास में साहबजादा पीर मुफ्ती मोहम्मद हसन अली कादरी अशरफी अमीर जमाते अहले सुन्नत पाकिस्तान ज़िला कसूर के ज़ेरे एहतमाम मुनक्किद हुआ। जुलूस 12 रबीउल अव्वल शरीफ को 9 बजे दरबार बाबा अब्दुल रहीम शाह से शुरू होकर अपने साबका रोड के मुताबिक बल्दिया चौक खुडिया खास में इख्तिताम पजीर होगा। सीनियर सहाफ़ी महर अब्दुर्रहमान की रिपोर्ट के मुताबिक कोट पीरा कचहरी रोड पर जश्न ईद उल मिलादुल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिलसिले में अज़ीमुल शान महफ़िल मिलाद का इनेकाद किया गया, जिसमें उलमाए कराम, नातख़ और सियासी व समाजी शख्सियात ने शिरकत की। महफ़िल से खिताब करते हुए डॉक्टर सुलेमान मसाबी ने कहा कि जश्न ईद उल मिलादुल नबी को हल्लड़बाजी के बजाय एहसास ज़िम्मेदारी, इबादत और रियाज़त के साथ मनाया जाए। महफ़िल बराए सालिसवा मरहूम महर हाजी गुलाम रसूल जोड़ा में मुंतज़मीन व मोअज़्ज़िज़ीन इलाका ने शिरकत की, जबकि इख्तिताम पर मुल्क व मिल्लत की सलामती, तरक्की, इस्तेहकाम और अफ़वाज पाकिस्तान के लिए खुसूसी दुआएं की गईं। अब्बास उमर की रिपोर्ट के मुताबिक बिजली चोर की चालाकी भी किसी काम न आई। कोट राधा किशन में सब डिवीज़न 1 में ज़ीरो टॉलरेंस एंटी थीफ्ट कैंपेन के दौरान बिजली चोरी पकड़ ली गई। चेकिंग के दौरान कंज्यूमर मेन केबल में टैंपरिंग करके मीटर से पहले बांध में सुराख के जरिए बिजली डायरेक्ट इस्तेमाल की जा रही थी। एक्सियन मियाँ फ़रूक अहमद की खुसूसी हदायत और SDO चौधरी अमजद अली की ज़ेर निगरानी मीटर इंस्पेक्टर मोहम्मद असगर की सरपरस्ती में मीटर रीडर्स मोहम्मद अब्बास जोइया, मकबूल नंबरदार, मोहम्मद सलीम जट, शुएब अख्तर, शहबाज अहमद, मोहम्मद मकबूल और मोहम्मद नवाज रिजवी ने बिजली चोरी पकड़कर चोरी की चालाकी की खाक में मिला दी। रायवंड से हमारे नुमाइंदे यासिर दिलदार की रिपोर्ट के मुताबिक जश्न ईद उल मिलादुल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तैयारियों के सिलसिले में असिस्टेंट कमिश्नर राय बाबर की ज़ेर सदारत इजलास हुआ, जिसमें मुतल्लिका इदारों और उलमाए कराम ने शिरकत की। इजलास में 12 रबीउल अव्वल के जुलूस के रूट, सिक्योरिटी, सफाई और ट्रैफिक इंतजामात का जायज़ा लिया गया। असिस्टेंट कमिश्नर ने तमाम इदारों को बरवक्त इंतजामात मुकम्मल करने की हदायत दी, जबकि उलमाए कराम ने इंतज़ामिया के साथ भरपूर ताउन और अमन व अमान बरकरार रखने की अज़म का इजहार किया। सीनियर सहाफ़ी महर अब्दुर्रहमान की रिपोर्ट के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर की हदायत पर महकमा सेहत और डेंगी टीम ने मुस्तफ़ाबाद में सर्वे किया। राना कालू वर्कशॉप से बड़ी तादाद में डेंगी लार्वा मिलने पर मालिक के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके वर्कशॉप सील कर दी गई।
ایک پلاٹ میں عرصہ دراز سے کھڑے پانی سے بھی لاروا برآمد ہونے پر مالک کے خلاف کارروائی کی گئی، جبکہ مبین کباڑخانہ اور پشاور ٹائر شاپ کو وارننگ نوٹس جاری کیے گئے۔ اینکر پرسن سلیم اللہ باجوہ کی رپورٹ کے مطابق لیسکو ملازم کی ریٹائرمنٹ کی پروقار تقریب قصور میں لیسکو کھڑیاں ویسٹ سب ڈویژن میں ایل ایس گلزار کی ریٹائرمنٹ کے موقع پر ایک انتہائی پروقار اور شاندار تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب میں لیسکو افسران، ملازمین، دوست احباب اور معزز شخصیات نے بھرپور شرکت کی۔ تقریب کے مہمان خصوصی میں ایس سی قصور انجینئر احمد شہزاد، ایکسین روٹر انجینئر جاوید اقبال، ایکسین جونیئر آر او روٹر ڈویژن علی محمد فیصل اشرف سمیت دیگر افسران اور معززین شامل تھے۔ تقریب کی میزبانی ملک منشا نول، چیئرمین منظور نول اور محمد عمران کمبو نے کی۔ اس موقع پر مقررین ریٹائر ہونے والے ملازم گلزار کے محکمہ کے لیے خدمات کو خراج تحسین پیش کرتے ہوئے کہا کہ انہوں نے اپنی ملازمت کے دوران محنت، دیانتداری اور ذمہ داری کے ساتھ فرائض سر انجام دیے۔ مقررین کا کہنا تھا کہ ریٹائرمنٹ ملازمت کا اختتام ضرور ہے، لیکن ایک طویل عرصے تک ادارے اور ساتھیوں کے ساتھ گزارے گئے وقت کی خوبصورت یادیں ہمیشہ یاد رکھی جاتی ہیں۔ افسران اور ساتھی ملازمین نے گلزار کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کرتے ہوئے ان کی آئندہ زندگی میں صحت، خوشی اور کامیابی کے لیے دعا بھی کی۔ تقریب کے دوران ریٹائر ہونے والے ملازم گلزار کو پھولوں کے ہار پہنائے گئے اور یادگاری تحائف بھی پیش کیے گئے۔ اس موقع پر ساتھی ملازمین نے اپنے جذبات کا اظہار کرتے ہوئے گلزار کے محکمے کے لیے خدمات اور خوش اخلاقی کو سراہا۔ آخر میں کیک کاٹا گیا اور شرکاء کے لیے پرتکلف کھانے کا بھی اہتمام کیا گیا۔ تقریب خوشگوار اور یادگار ماحول میں اختتام پذیر ہوئی۔ خضر ریاض جٹ کی رپورٹ کے مطابق شان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کانفرنس میں بطور مہمان خصوصی شرکت حاجی محمد نعیم صدر انصاری ایڈوکیٹ ایم پی نے تحریک اصلاح معاشرہ قصور یونٹ کے زیر تمام منعقدہ شان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کانفرنس میں بطور مہمان خصوصی شرکت کی، جو ایوان شاہجہاں میں میرج ہال فیروز پور روڈ قصور میں منعقد ہوئی۔ کانفرنس میں خصوصی طور پر حضرت علامہ مولانا پیر محمد اجمل قادری نے شرکت فرمائی اور نہایت دلسوز، اصلاحی اور ایمان افروز بیان فرمایا۔ محفل میں علماء کرام، مشائخ اعظام، معززین علاقہ اور عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ مقررین نے سیرت طیبہ، محبت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اصلاح معاشرہ، اتحاد امت اور اسلامی تعلیمات پر روشنی ڈالی۔ اللہ تعالیٰ ہمیں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت مبارک پر عمل پیرا ہونے، محبت رسول کو اپنی زندگی کا حقیقی حصہ بنانے اور معاشرے کی اصلاح و بہتری کے لیے اپنا کردار ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ قصور سے بیورو چیف خضر ریاض جٹ کی رپورٹ کے مطابق ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ہیڈ کوارٹر ڈاکٹر محمد کلیم کے زیر صدارت ڈسٹرکٹ ایمرجنسی رسپانس کمیٹی کا اجلاس منعقد ہوا، جس میں انسدادی ڈینگی اقدامات، مونسون صورتحال اور ہنگامی تیاریوں کا جائزہ لیا گیا۔ ڈاکٹر محمد کلیم نے ہدایت کی کہ پانی جمع ہونے والے مقامات کی فوری نشاندہی کر کے بروقت نکاسی یقینی بنائی جائے، جبکہ قبرستانوں، پارکوں، تعلیمی اداروں، ہسپتالوں اور دیگر حساس مقامات پر ڈینگی سرویلنس مزید مؤثر بنائی جائے۔ انہوں نے لوکل گورنمنٹ اور دیگر متعلقہ اداروں کو نالوں، ڈرینوں اور سیوری نظام کو فعال رکھنے کی ہدایت کرتے ہوئے کہا کہ ڈینگی کے تدارک کے لیے تمام ادارے مشترکہ حکمت عملی کے تحت ہنگامی بنیادوں پر اقدامات۔ اب تک اتنا ہی۔ آپ ہمیں فیس بک، یوٹیوب اور ٹویٹر پر بھی فالو کر سکتے ہیں۔ 24 گھنٹے لائیو دیکھنے کے لیے یوٹیوب پر ہمارا چینل سبسکرائب کریں۔